बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको हम एक नए व्लॉग के साथ और एक नई वीडियो के साथ आपको हम एक नया अजमल शहीद दूसरा टूर्नामेंट शहीद जो कि एक अजमल एक प्लेयर था इस ग्राउंड का, जो इस टूर्नामेंट का प्लेयर था वो कि शहीद हो चुका है। और इस इलाका मकीनों ने, इन प्लेयरों ने, इन टीम्स के कैप्टनों ने, इन मैनेजमेंट ने, इन स्कोर इंचार्जों ने और इन पूरे ग्राउंड के जो पहले अमला था इस टूर्नामेंट से पहले, उन्होंने अजमल के नाम से एक दूसरा टूर्नामेंट करवाया। हम आज जो इन टूर्नामेंट का ऑर्गेनाइज़र है, जो इसको लीड करते हैं, हम आज उससे मुलाकात कर रहे हैं और अपने व्यूवर्स को बताना चाहते हैं कि एक देहाती, एक विलेजर्स एरिया में हम किस तरह टूर्नामेंट को हम मैनेज करते हैं। और आपके इस टूर्नामेंट के बारे में हम जो इस इलाके का जो लीड करते हैं, इस इलाके की निस्बत से इस टूर्नामेंट्स को जो लीड कर रहे हैं, हम आज उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, आप हमें ये बताएं जो इस टूर्नामेंट का जो बुनियादी मकसद है, आप उसके बारे में हमें कुछ बताना चाहोगे? जो आप हर साल अपने एक्सपेंस से, एक निजी एक्सपेंस, अपना पॉकेट मनी से सर, जो आप अपने जेब से, अपने घर से जो एक्सपेंस लगा के इस इलाके को एक तफरी और एक मेले टाइप्स, एक तकरीब टाइप्स, एक अच्छा सा समा हर साल आप यहाँ तैयार करते हो। यहाँ लोगों में एक खुशहाली और लोगों में एक कोऑपरेशन, एक दूसरे के साथ मिलजुल जाते हैं। इनके बारे में सर आपके क्या व्यूज़ हैं इस टूर्नामेंट के बारे में, इन लोगों के बारे में? क्या लोग आपको सपोर्ट्स कर रहे हैं या लोग आपकी मुखालफत कर रहे हैं? सर आप कुछ बताना चाहोगे सर? सर ऐसा है कुछ कि पहले यहाँ के चेयरमैन कराते थे हमारे, और वो इस तरह से हम लोग टीम देते थे ना। एक जो हमारा एक प्लेयर था अजमल शहीद जो हो गया ना कराची में, तो उसके साथ हमने फ़ैसला किया कि इसके नाम की टीम बनाते हैं। अभी अनाउंस कर दी हम लोगों ने टीम, और हम उस टीम को चलाने के लिए मतलब हमने अपनी टीम बना ली उसके साथ, और हमने उसके नाम का ही टूर्नामेंट रख दिया एक। और उस टूर्नामेंट को हमने फिर पहला फ्लड लाइट टूर्नामेंट कराया, और उसको फिर अभी दूसरा ये करा रहे हैं। हम सारे अखराजात अपनी जेब से करते हैं, समझ लो। सर आप ये बताएं, जो अजमल शहीद जो अजमल नामी लड़का, वो इसी इलाके का था या वो कराची में रहता था या आपका दोस्त था, या इस टूर्नामेंट के साथ उसके क्या लिंक हैं? सर आप कुछ बताना चाहोगे जिसके नाम से ये टूर्नामेंट चल रहा है? वो असल में मेरा कज़न है वो, तो हम लोग काम करते हैं असल में कराची में। हमारा ये काम है ना, दरवाज़ों का हमारा काम है। वहाँ हम लोग को समझ लो एतवार वाले दिन छुट्टी होती है तो मैच होता था। वो एतवार वाले दिन मैच खेल रहे थे हम लोग रोड पे ना, तो उसका एक्सीडेंट हुआ, गाड़ी उससे ऊपर से गुजर गई उसके ना, तो उसका वहीं इंतकाल हो गया। फिर हमको उसको यहाँ लेके आए, तो उसकी याद ताज़ा रखने के लिए हम लोग ये इवेंट कराते हैं, ताकि वो लड़का भी ऐसा अच्छा इंसान था, उसकी याद ताज़ा करने के लिए हम लोग उसका, ताकि हमारे अंदर उसकी मोहब्बत और उसका प्यार अभी भी कायम है। व्यूअर्स, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक याद ताज़ा करने के लिए यहाँ लोग, एक दिन जनाजा उठता है घर से, एक दिन मैयत उठती है घर से, अगले दिन लोग भूल जाते हैं वहाँ खुशी, और अगले दिन बिल्कुल भूल जाते हैं। फिर वहाँ 4 दिनों बाद, 10 दिनों बाद एक खुशी का समा होता है। फिर लोग किसी को कोई गिला शिकवा नहीं करते कि यार ये आदमी अच्छा था, ये बुरा था, लेकिन इन भाइयों ने, इन इंतज़ामिया ने, इन उसके कज़न ने उसके नाम से एक टूर्नामेंट मुनक्किद किया है, अजमल शहीद टूर्नामेंट। सर आप ये बताओगे कि ये टूर्नामेंट है जो रात का टाइम है, क्योंकि रात को बहुत से ये अर्बन एरिया है, क्योंकि विलेजर्स इलाका है, देहाती इलाका है, यहाँ मंशियात का लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यहाँ कानून बहुत दूर है सिटी के निस्बत, क्योंकि यहाँ पे लोग आपस में घुल मिल के रहते हैं। एक दूसरे की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स, जो इलीगल वर्क है, वो एक दूसरे तक नहीं शेयर होने देते। लेकिन शहर की निस्बत आप एक बात बताना चाहोगे कि यहाँ जो इस ग्राउंड में 5 से 10 हज़ार लोग आते हैं, क्या यहाँ मंशियात का भी इस्तेमाल होता है ग्राउंड में? क्या सर? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। हमारे इलाके के लोग बहुत अच्छे हैं, और ये टूर्नामेंट कम से कम 5वां 6ठा है। हमारा अजमल शहीद दूसरा है, और यहाँ के लोग बहुत सपोर्ट करते हैं, और यहाँ के लोग अच्छे तरीके से इसको सैर व तफरी करते हैं। और ईद के मौके पे भी होता है, 14 अगस्त पे भी हो रहा है अभी अगला टूर्नामेंट,
وہ کسی اور بندے نے کرانا ہے. تو اس کا مطلب یہ ٹورنامنٹ ہوتا ہے اور کوئی ایسا منشیات وغیرہ نہیں ہے اور نہ ایسا کوئی چوری کا مسئلہ ہے. یہاں پہ بہت اچھے سے ہینڈل کرتے ہیں میچ یہاں پہ ہم لوگ. سر جس طرح آپ نے کہا کہ لاسٹ ٹورنامنٹ ہم نے ایک چیئرمین تھا جو چیئرمین نے وہ ٹورنامنٹ کروایا تھا, کیا وہ چیئرمین سیاسی گروہ کا تھا یا کیا چیئرمین اس علاقے کا تھا؟ کیا اس چیئرمین نے جو ایکسپینس کیا کیا وہ گورنمنٹ نے پے کیا؟ سر اس کے بارے میں آپ کچھ بتانا چاہو گے؟ نہیں, وہ چیئرمین بھی اپنے جیب سے خرچ کرتا ہے. ظاہر ہے اس کو پیسے ملتے ہوں گے پیچھے سے, لیکن وہ اپنی جیب سے ہی پیسے خرچ کرتا ہے. اور نہایت شریف آدمی ہے حاجی فروخ خان بلوچ صاحب, اور پہلے انہوں نے یہ افتتاح کیا تاکہ لوگوں میں آپس میں ملاپ ہو, لوگ آپس میں جانیں, ایک دوسرے کو پہچانیں, ایک دوسرے کے ساتھ ملیں تاکہ ان کو پتہ چلے. اور یہ تفریح ان کا ہی دیا ہوا ایک سٹیپ ہے ہمارے لیے. بالکل ویورز, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو دیہاتی ایریا ہیں اس میں یہ جو فیسٹیول ہوتے ہیں میلاز ٹائپ یا ٹورنامنٹ یا کرکٹ کے یا فٹ بال کے ہاکی کے نہیں ہوتے. بالکل اس بھائی کا کہنا ہے کہ جو چیئرمین ہے اس علاقے کا, انہوں نے ایک ینگ یوتھ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, آپس میں کوآپریٹ کرنے کے لیے ایک ٹورنامنٹ کا منعقد کیا جو کہ 4 سے 5 سال پہلے. لیکن اب جو دوسرا ٹورنامنٹ ہے اجمل شہید, جو دوسرا ٹورنامنٹ ہے, میں بار بار دوسرے کا نام اس لیے رہا ہوں کہ پہلا ٹورنامنٹ بھی ہو چکا ہے اسی کے نام سے, اب یہ دوسرا ٹورنامنٹ ہے اور اجمل شہید کے نام سے. اور لوگوں کا کہنا ہے اب وہ چیئرمین کی جو ہم پہ ہیڈ ہے, جو چیئرمین جو لیڈ کر رہے تھے, اب وہ نہیں, اب ہم خود ہیں. کیونکہ جو پاکستان کی نوجوان اور ینگ یوتھ ہے وہ ان میں ایک شعور پایا جاتا ہے کہ ٹورنامنٹس اور مختلف ڈفرینٹ ٹائپس کے فیسٹیول, ڈفرینٹ ٹائپس کے کھیلوں کے بارے میں. اب ہم اس بھائی سے پوچھنا چاہتے ہیں, کیا سر آپ یہ بتانا چاہو گے جو پہلا آپ کا ٹورنامنٹ ہوا ہے آپ کو کیا وہاں سے لاس ہوا ہے یا پروفٹ ہوا ہے یا ایکول رہا ہے؟ سر نہیں, اس میں ایسا ہوا کہ 16 ٹیمیں تھیں ہمارے پاس, تو میچ بھی کافی زیادہ تھے. اب ٹیمیں کم ہیں تو میچ بھی کم ہیں. آپ کو پتہ ہے ڈیزل کا خرچہ, تو مطلب خرچے اس ٹائم بھی بہت تھے, اتنے مطلب زیادہ نہیں تھے کیونکہ پٹرول اور ڈیزل بھی سستا تھا نا, تو ایکول رہا تھا, تقریباً برابر ہی رہا تھا. ہم لوگوں نے اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کیا تھا, تو انشاءاللہ وہ برابر ہی رہا تھا. سر ہمیں بہت خوشی ہوئی سر جی, آپ نے ہمیں ٹورنامنٹ کے بارے میں بتایا, آپ چیف ہو اس ٹورنامنٹ کے, اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. سر ہمیں بہت خوشی ہوئی, اور آپ کو ہم اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ ایک ینگ یوتھ کو لیڈ کرنے والے 100 میں سے کوئی 1 یا 2 ہوتے ہیں جو ینگ لیڈ کو لیڈ کرتے ہیں. اکثر اوقات اپنی فیلڈ میں ینگ لیڈر بھی فیل ہو جاتے ہیں, جو بار بار فیل ہونے کی وجہ سے ایک ہی ٹائم تو کوئی کامیاب بھی نہیں ہوتا, اور بار بار فیل ہونے کی وجہ سے ہمیشہ ایک ہی بندہ جو پاس ہوتا ہے وہ گرنے کے بعد ہی پاس ہوتا ہے. سر ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے سر جی آپ سے بات کر کے. سر تھینک یو سر جی, تھینک یو. بالکل, میں ایک گورنمنٹ آف پاکستان سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, جس طرح اس دیہاتی علاقے میں ایک بہت اچھا سما جو کہ 1 یا 2 یا 3 کا ٹائم ہے, اس ٹائم رات کے ایک بہت اچھا سما یہاں منعقد ہوا ہے, ایک ٹورنامنٹ کا سما ہے جو کہ لائٹنگ کی جو بہت خوبصورتی اور لوگوں کے آپس میں بھائی چارہ کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے خاص طور پہ ان دیہاتی علاقوں میں. لیکن میں گورنمنٹ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ان سٹی پہ زیادہ توجہ نہ دے, جو سٹی پہ گراؤنڈز ہیں ان پہ زیادہ توجہ نہ دے. جو اربن ایریا ہیں ہمارے, جو دیہاتی ایریا ہیں, جو دیہاتی عوام ہیں, جو دیہاتی یوتھ ہیں, جو کہ یہاں سے ٹریول کر کے سٹی میں جاتے ہیں کرکٹ کھیلنے کے لیے, ہاکی کھیلنے کے لیے, بیڈمنٹن کھیلنے کے لیے, فٹ بال کھیلنے کے لیے. لیکن اب جو گورنمنٹ سے التجا ہے یہ کہ ان کو کچھ فنڈ دیا جائے, ان کو اس فنڈ سے جو سٹی میں جو فنڈ دیا جاتا ہے ان میں سے کوئی 5 یا 10 یا 20% ان دیہاتیوں کو بھی دیا جائے, کیونکہ یہاں بھی ان کے پاس بھی ایک دل ہے, کیونکہ یہ بھی ایک نوجوان ہے. سر اگلے ولاگز میں ملتے ہیں, اب تک اتنا ہی, اللہ حافظ.